2014 की रात जब अंदरून लाहौर के एक छोटे से घर में शाज़ेब बैठा हुआ टीवी देख रहा था, अचानक उसके घर की बेल बजी। शाज़ेब को हैरानी हुई कि रात को 1 बजे कौन आया होगा। शाज़ेब हल्के हल्के कदमों से चलता हुआ घर के दरवाजे तक पहुंचा, लेकिन जब उसने दरवाज़ा खोला तो दरवाजे पर एक ऐसा इंसान था जो ना कि मर्द था और ना ही औरत। उस इंसान ने औरतों जैसा लिबास पहन रखा था, लेकिन शक्ल सूरत से वो बिल्कुल मर्द था। उसकी आंखें बहुत बेरौनकी सी थी, लेकिन फिर भी वो शाज़ेब को अपनी तरफ माइल कर रही थी, जैसे कुछ ही लम्हों में शाज़ेब उसके काबू में आ जाएगा। और फिर उस रात कुछ ऐसा हुआ जिसे आज तक शाज़ेब भूल नहीं पाया है। कहानी की तरफ आगे बढ़ने से पहले अगर आपके पास भी ऐसा ही कोई सच्चा और खौफनाक वाक़या मौजूद है तो स्क्रीन पर मेरी मेल शो हो रही है, आप वहाँ पर मुझसे अपनी कहानी शेयर कर सकते हैं। मैं उसे चैनल पर ज़रूर नरेट करूँगा। तो चलें कहानी की तरफ बढ़ते हैं। मेरा नाम शाज़ेब है और मैं लाहौर का रहने वाला हूँ। ये वाक़या जो मैं आपको लिख रहा हूँ ये 2014 का है। उस वक्त मेरी एज तकरीबन 15 साल थी। मेरे पेरेंट्स किसी रिलेटिव की शादी में गुजरावाला गए हुए थे। हमारे पेपर चल रहे थे, इसलिए मैं और मेरा बड़ा भाई हम दोनों घर ही थे। भाई अपने दोस्तों के साथ बाहर गया हुआ था और मैं घर में बैठा टीवी देख रहा था कि घर की किसी ने बेल बजाई। मैंने टाइम देखा तो रात का 1 हो रहा था। मुझे हैरानी हुई कि भाई के पास तो कीज हैं, वो होता तो खुद दरवाज़ा खोल लेता। फिर इस टाइम कौन आया होगा? बहरहाल मैं उठा और दरवाज़ा खोलने के लिए बढ़ा और यहीं से कहानी ने अलग मोड़ ले लिया। दरवाजे पर एक औरत के लिबास में खड़ा हुआ मर्द था, जिसे यहाँ की लोकल ज़बान में खुसरा कहते हैं। नॉर्मली तो ये काफ़ी ज़्यादा मेकअप में होते हैं, पर उस वक्त उसने मेकअप नहीं कर रखा था। उसके चेहरे से साफ पता लग रहा था कि वो मर्द है। मैंने उससे पूछा, जी बोलें। उसने मुझे देख के हल्की सी स्माइल दी और अपना हाथ मेरी तरफ आगे बढ़ाया। मुझे अभी भी याद है कि उसने बाजू में लोहे के कंगन पहने हुए थे। मैंने उसे जल्दी से पैसे निकाल के दिए और दरवाज़ा बंद करना चाहा, लेकिन उसका इरादा कुछ और ही था। उसने मुझसे कहा कि तुमने पढ़ लिया, और साथ वही अजीब सी मुस्कुराहट। उसका सवाल सुनकर मेरा दिमाग घूम गया कि इसको कैसे पता कि मैं पढ़ाई के लिए घर रुका था। मैंने कुछ जवाब दिए बिना दरवाज़ा बंद करना चाहा, पर तब तक वो एक कदम घर के अंदर आ गया था। मैंने ऊंची आवाज़ में गुस्से से उससे कहा कि घर के अंदर क्यों घुस रहे हो? तुम्हें पैसे दे दिए हैं, चले जाओ। मुझे उम्मीद थी कि शायद मेरी आवाज़ सुनकर कोई मदद को आ जाए, क्योंकि था तो मैं 15 साल का बच्चा ही। पर उसने अपने दुपट्टे के पीछे से एक काले रंग का धागा निकाला और बोला कि ये हाथ में बांध लो, तुम्हें पढ़ाई में मदद करेगा। मैं बस उससे जान छुड़वाना चाहता था। मैंने वो धागा उससे हाथ में बंधवा लिया और ये मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती थी। उसने धागा बांधते हुए
دھیرے سے کچھ الفاظ بولے جو مجھے اس وقت سمجھ نہیں آئے، لیکن اس کی آنکھوں میں دیکھ کر مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ کچھ اور ہی کہہ رہا ہو۔ پھر اس نے گہری سانس لی اور سیدھا میرے کان کے قریب آ کر بولا، اب آسان ہو جائے گا۔ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں نے فوراً دروازہ بند کیا اور سیدھا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ میرے دل میں عجیب سا ڈر بیٹھ گیا تھا۔ مجھے پتا ہی نہیں چلا کہ کب ڈرتے ڈرتے میری آنکھ لگ گئی۔ میں نے خواب میں دیکھا کہ وہی شخص میرے بیڈ کے بالکل پاس کھڑا ہوا ہے اور مجھے دیکھ کر مسکرا رہا ہے۔ اف، ڈر کے مارے میری آنکھ کھل گئی۔ اسی وقت مجھے کمرے کے باہر سے کسی کے چلنے کی آواز سنائی دی، جیسے کوئی میرے کمرے کی طرف ہی بڑھ رہا ہو۔ اف، میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا، میرا دل پھٹنے کو آ گیا تھا۔ اتنے میں میرا بھائی اسد کمرے میں داخل ہوا۔ اسے دیکھ کر میں نے سکون کا سانس لیا۔ وہ رات میری ایسے ہی ڈرتے ڈرتے گزری۔ صبح ہوتے ہی میں نے وہ دھاگا اتار کر پھینکا اور ہم پیپر دینے چلے گئے۔ سارا دن میرے سر میں درد رہا اور بس ذہن میں اسی کا چہرہ گھومتا رہا۔ گھر واپس آئے تو میرے امی ابو واپس آ چکے تھے۔ سب کچھ بالکل نارمل تھا۔ میں نے سوچا کہ بس اب سب صحیح ہو گیا ہے، لیکن اصل مقصد تو اب ظاہر ہوا تھا۔ امی نے ایک دم سے چیخ ماری۔ ہم سب بھاگ کر ان کے کمرے میں گئے تو دیکھا امی کے کمرے سے ان کا سارا گولڈ اور پیسے غائب ہیں۔ اب جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، شاید وہ سن کر آپ کو یقین نہ آئے۔ ابو نے فوراً CCTV فوٹیج چیک کی کہ گھر میں کون کون آیا تھا، تو اس میں ہم نے دیکھا کہ میرا دروازہ بند کرنے کے کچھ منٹ بعد میں خود سے چل کر دوبارہ آیا۔ میں نے گھر کا دروازہ کھولا اور اس شخص کو اندر داخل کر لیا۔ میں ایسے اس کے پیچھے پیچھے چل رہا تھا جیسے میں اس کے قابو میں ہوں۔ ویڈیو میں ہم نے دیکھا کہ میں اس سے لگاتار کچھ باتیں کر رہا ہوں۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے میں اسے سب کچھ بتا رہا کہ سامان کدھر پڑا ہے۔ میرا یقین کریں، مجھے 1% کچھ یاد نہیں تھا کہ یہ سب کیسے اور کب ہوا۔ میرے ابو نے پولیس اسٹیشن میں رپورٹ کروا دی، لیکن اس بات کو تقریباً 10 سال گزر چکے ہیں۔ آج بھی جب میں کسی ایسے شخص کو دیکھتا ہوں تو مجھے وہی سب یاد آ جاتا ہے۔ شاید وہ خوف میرے دل میں آج تک بیٹھ چکا ہے۔ یہ تھا ایک واقعہ جو مجھ تک پہنچا۔ میں نے کوشش کی کہ اسے لفظ پہ لفظ انہی کے الفاظ میں آپ تک پہنچا سکوں۔ اگر آپ کو یہ واقعہ اچھا لگا تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا اور کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر لیجیے تاکہ ہر نیا آنے والا واقعہ آپ تک پہنچ سکے۔ ملتے ہیں آپ سے میری زبانی کی کسی اور کہانی میں۔ تب تک کے لیے فی امان اللہ۔